अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, हिंदुस्तान ने सोफिया कुरैशी के गिर्द जमीन तंग कर दी है। सोफिया कुरैशी साहिबा क्यों रो रही हैं? कर्नल सोफिया कुरैशी जो हिंदुस्तान की फौज की तर्जुमान है, अभी भरपूर जवाब दिया उन्होंने पाकिस्तान को, लेकिन आज उनके ऊपर बुरा वक्त शुरू हो गया हिंदुस्तान के अंदर। ये कहानी आपके सामने रखेंगे, बड़ी तकलीफ दे कहानी है। और इसके साथ साथ आज बड़ा रिलीफ मिला इमरान खान साहब को एक अदालत से, ये भी बहुत अहम खबर है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। आज मरियम साहिबा ने जुबान खोली है। आज मरियम साहिबा ने जो आज जुबान खोली है उसमें इंतहाई गलाजत है। मैं चाहूंगा उसका भी जिक्र करूं, लेकिन पहले बात करते हैं। एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है जी दो मुल्कों के दरमियान जंग के बाद। आप इसको कह सकते हैं कि बराह रास्त जो पहला कांटेक्ट हुआ, एक तो डीजीएमओस के लेवल पे था, लेकिन आज उसका एक अमली मुजाहरा नजर आया। वो इस सूरत में नजर आया कि दोनों जो फौजी थे इस जंग में, दो फौजी कैद हुए थे। एक हिंदुस्तान का फौजी पाकिस्तान ने कैद किया था और एक पाकिस्तानी फौजी हिंदुस्तान वालों ने पकड़ लिया था। पाकिस्तान और भारत का एक एक फौजी, इन दोनों फौजियों का आज तबादला हुआ है। इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जो पूर्णम कुमार शाह को भारतीय हुकाम के हवाले किया गया, जबकि पंजाब रेंजर्स के मोहम्मद अल्लाह को पाकिस्तानी हुकाम के हवाले किया गया है। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। जबकि हिंदुस्तान के अंदर क्या हो रहा है? सोफिया कुरैशी साहिबा जिन्होंने भरपूर तर्जुमानी की हिंदुस्तान की फौज की, मुसलमान है। हिंदुस्तान चूंकि ऐसा कम्बिनेशन बनाता है, किसी भी ऐसे इंटरनेशनल फोरम पे एक मुसलमान को रखता है, एक हिंदू को रखता है, तो इसमें भी उन्होंने सोफिया कुरैशी साहिबा को इसलिए रखा हुआ था। और जाहिर है सोफिया कुरैशी कोई भी बात जो करती थी वो उनकी फौज की तरफ से या उनकी हुकूमत की तरफ से होता था, वो अपनी तरफ से तो कोई बात नहीं करती थी। और उसमें उन्होंने भरपूर किरदार अदा किया, जो बातचीत होती थी वो करती रही। लेकिन अब हुआ ये है जी कि सोफिया कुरैशी साहिबा को उसके ऊपर इल्जाम लगाया गया गद्दारी का। उनको भारतीय जो फौज है और भारतीय अवाम जो है उनको मुसलमानों की बहन कहते हैं, उनको दहशतगर्द कह रहे हैं। और इस वक्त वो बेचारी बहुत रो रही हैं, बहुत परेशान है। और हालात इस लेवल पे पहुंच गए कि सोफिया कुरैशी साहिबा जो हैं उनके हक में अब भारतीय जो बीजेपी और कांग्रेस की जो दो बड़ी जमातें हैं ये आमने सामने आ गई हैं। बीजेपी के लोग सोफिया कुरैशी के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि ये दहशतगर्द है, ये दहशतगर्दों की बहन है, ये मुसलमान है। और फिर उनके हक में अब मध्य प्रदेश की जो वजीर जयशा, उन्होंने ये कहा था कि ये दहशतगर्दों की बहन है। तो अब उसके हक में कांग्रेस जमात के जो कारकुन हैं वो कर्नल सोफिया कुरैशी को उसके हक में मुजाहरे कर रहे हैं कि यार ये इसको आपने ये जो दहशतगर्दों की बहन का है ये बहुत जुल्म किया, आपने बहुत गलत किया है। अच्छा, वो इंडियन फौज की तर्जुमानी कर रही थी, तो किसी मुसलमान ने उनको इंडियन नहीं कहा, किसी मुसलमान ने उनको बनिए की बहन नहीं कहा। तो इतना ज़र्फ नहीं अब इंडियंस में। और इसी तरह का मसला पाकिस्तान में भी है। पाकिस्तान में भी एक खातून है मरियम नवाज साहिबा। मरियम नवाज साहिबा ने आज क्या गुफ्तगू की है? मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि हम 9 मई वाले नहीं हैं, हम 10 मई वाले हैं, हम 28 मई वाले हैं। यानी 10 मई वाले वो हैं जिन्होंने इंडिया के ऊपर अटैक किया। और एक लफ्ज़ भी नहीं निकला इससे ना इसके बाप के मुंह से। आज ये कह रही है कि हम 10 मई वाले हैं, और फिर कहती हैं कि 9 मई वाले जिन लोगों ने इन जहाज़ों के ऊपर अटैक किया था, इन जहाज़ों ने जाकर राफेल को गिराया, इन जहाज़ों ने जाकर हिंदुस्तान को नाकों चने चुभवाएं। जबकि हालत क्या थी नवाज शरीफ साहब की, मरियम साहिबा की, कि एक लफ्ज़ भी इनके मुंह से नहीं निकला। और इस लेवल पे जाके पहुंच गई है इनकी तफरीक, इनकी तकसीम, इनकी गलाजत, कि हालत ये थी कि मियाँ नवाज शरीफ साहब, अभी तो ये कह रहे हैं ना कि नवाज शरीफ साहब के की क़यादत में ये पूरा ऑपरेशन डिज़ाइन हुआ। इन्होंने आसिम मुनीर को भी पीछे छोड़ दिया, एयरफोर्स के एयर मार्शल को भी पीछे छोड़ दिया, इन्होंने सब कुछ नेवी वालों को भी पीछे छोड़ दिया। इन्होंने कहा जी कि ये सारे का सारा ऑपरेशन जो किया है ये जाती उमरा में डिज़ाइन हुआ है और जाती उमरा से ही ये सारा ऑपरेशन एग्जीक्यूट किया गया है। इनके बस में हो ये भी कह दें। लेकिन कहानी क्या है कि नवाज शरीफ साहब इस पूरे जंगी एपिसोड में एक दफ़ा भी पार्लियामेंट नहीं आए। और नवाज शरीफ साहब वैसे पार्लियामेंट के एक मेंबर हैं। इफ्तिखार शिराजी साहब जियो ये डॉन टीवी से वाबस्ता हैं, उन्होंने एक बात की थी बड़ी ज़बरदस्त कि वो किस हैसियत से ये जंगी हिकमत अमली मुरतब कर रहे थे। यानी इनका लेवल ये है कि ये सोचते हैं कि जैसे इंडियन कौम जाहिल है, इसी तरह पाकिस्तानी कौम को भी जाहिल बना के रखो और जो मर्जी बेचना चाहो बेच दो। लेकिन ऐसा भाई बिकता नहीं है। आप एक लफ्ज़ भी नहीं बोल सके मोदी के खिलाफ और आपका पट्टा खुल गया जब इमरान खान की बात आई। देखिए इसने कहां से कहां बात को लिंक किया। यानी 9 मई वाले कहती है हम 9 मई वाले नहीं है और हम 10 मई वाले हैं, ऐसे बता रहे हैं 10 मई, जैसे मरियम साहिबा या नवाज शरीफ साहब खुद वहां जाके लड़ रहे थे।
سب سے زیادہ جو زبردست کام کیا سوشل میڈیا کے اوپر وہ تحریک انصاف کے لوگوں نے کیا، یہ ان کا کریڈٹ بنتا ہے۔ دوسری طرف اسی طرح کی کہانی آج ڈالی ہے علی امین گنڈا پور نے۔ عمران خان کے بچے نکلے اپنے باپ کے لیے باہر، گنڈا پور کہتے ہیں بھائی پتہ نہیں یہ ویڈیو صحیح بھی ہے یا جعلی ہے۔ ایک کنول شوذب صاحب ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ علیمہ خان جو ہے وہ اس کا کیا تعلق ہے پارٹی کے اندرونی معاملات سے۔ یعنی پاگل ہو گئے یہ تحریک انصاف والے لوگ۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ یہ سارے وہ لوگ ہیں جو مائنس عمران کے فارمولے کے اوپر ہیں۔ یہ حقیقت ہے، یہ فیکٹ ہے، یہ آپ کو آج نظر آئے، ایک سال بعد نظر آئے، یہ حقیقت آہستہ آہستہ پٹی نظر اترے گی تو پتہ چلے گا۔ آج جی کیس تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، بلکہ ایک جو اسپیشل سینٹرل جج ہیں ان کے پاس ایک کیس آیا، بلکہ اس سے پہلے ہوا یہ کہ یہ اعتراض اٹھایا گیا اڈیالہ جیل حکام کی جانب سے کہ عمران خان صاحب کی بچوں سے بات نہیں کروائی جانی چاہیے، اور انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ عمران خان بھی ایک قیدی ہے، ایسے اور ہزاروں قیدی ہمارے پاس جیلوں میں موجود ہیں، اور جیل رولز میں کسی قسم کی اس طرح کی سہولت میسر نہیں ہے کسی بھی قیدی کے لیے۔ تو عمران خان بھی ایک نارمل قیدی ہے، اور دوسرے جو جیل میں موجود لوگ ہیں وہ بھی ایک نارمل قیدی ہیں، اور ان تمام لوگوں کو ایک طرح سے ٹریٹ کیا جانا چاہیے۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ جو استدعا کی گئی ہے عمران خان کو غیر معمولی سہولیات دینے کی، اس کو آپ مسترد کریں۔ اچھا، یہ موقف کون اختیار کرتا ہے؟ یہ اڈیالہ جیل کے حکام ایک رپورٹ دیتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ عدالت کو یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو غیر معمولی سہولتیں میسر نہیں ہونی چاہیے، چونکہ باقی جو قیدی ہیں ان کے حقوق متاثر ہوتے ہیں، کسی اور قیدی کی اس طرح باہر بات نہیں کروائی جا سکتی، کسی اور قیدی کو یہ سہولت میسر نہیں ہے کہ وہ اپنے ذاتی معالج سے اپنی ٹریٹمنٹ کرے۔ یہ جیل حکام کہتے ہیں۔ نواز شریف کی باری ایسا کچھ بھی نہیں تھا، زرداری صاحب کی باری ایسا کچھ بھی نہیں تھا، ان کے اپنے ذاتی ڈاکٹر جاتے تھے، بلکہ ڈاکٹرز کیا جاتے تھے، یہ تو اپنے ہاسپٹلز میں رہے۔ نواز شریف صاحب نے بھی بہت ساری جو جیل تھی وہ جاتی عمرہ میں ایک انہوں نے ICU ٹائپ بنایا ہوا تھا فیک، وہاں پہ وہ رہتے تھے۔ اور اب وہ کہتے ہیں جی کہ آئین کے آرٹیکل 25 میں تمام شہریوں کے جو حقوق ہیں وہ برابر ہیں، اور 25 آئین کا آرٹیکل جو 25 ہے وہ کسی قسم کی تفریق کا قائل نہیں ہے، یعنی کوئی بڑا ہے کوئی مسلم ہے کوئی غیر مسلم ہے، تو لہٰذا جو تمام غیر ملکی بھی اس مختلف جیلوں کے اندر قید ہیں، 93 ان کی تعداد ہے، اور وہ سب کے سب بھی پھر یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ ہمیں بھی یہ سہولیات دی جائیں جو عمران خان صاحب کو مل رہی ہیں، تو لہٰذا ہم عمران خان کو کوئی بھی غیر معمولی سہولت نہیں دے سکتے۔ تو صرف کسی ایک قیدی تک ان تمام سہولتوں کو محدود رکھنا، یہ انصاف کے ساتھ بہت قتل ہو جائے گا انصاف کا۔ یہ اڈیالہ جیل والوں کو ملاقاتیں کرواتے ہوئے یہ بات یاد نہیں آتی، لوگوں کے نام کاٹتے ہوئے یہ بات یاد نہیں آتی، لوگوں کو باہر خوار کرتے ہوئے پورا دن گرمی میں یہ بات ان کو یاد نہیں آتی، لیکن جب بات بچوں کے ساتھ بات کروانے کی آ گئی تو کہتے ہیں کہ جی ہم بات نہیں کروا سکتے۔ عمران خان بھائی ایک سابق وزیر اعظم ہے، ایک ملک کی بڑی پارٹی کا سربراہ ہے، وہ اس ملک کی سب سے پاپولر پارٹی کا سربراہ ہے، وہ ڈیفینیٹلی ڈیفرنٹ ٹریٹمنٹ ڈیزرو کرتا ہے۔ چونکہ یہاں پہ ہمیں یاد ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جج صاحب نے تو یہاں تک پوچھ لیا تھا کہ گارنٹی ادھر لکھ کے دیں کہ نواز شریف کو کچھ ہو گیا تو کون ذمہ دار ہوگا۔ بہرحال جیل سہولیات کی فراہمی میں جو اسپیشل سینٹرل جج تھے انہوں نے جو اڈیالہ جیل حکام کے فیصلے پر نظر ثانی کی جو استدعا تھی اس کو اڑا کر رکھ دیا، اس کو مسترد کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے جو بچے ہیں آپ ان سے ان کی بات بھی کروائیں گے، اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ذاتی ڈاکٹرز ہیں آپ ان سے ہر صورت میں چیک بھی کروائیں گے، اور آپ ہمیں رپورٹ فراہم کریں گے، آپ 21 مئی کو آپ ہمیں رپورٹ دیں گے کیا آپ نے ایسا کیا یا نہیں کیا۔ یہ ایک بڑی ڈیفرنٹ سگنل تھے مجھے کم از کم۔ اور دوسرا یہ بھی ایک کہ اب جو ملاقات کے لیے نام منظور ہوئے ہیں کل کے لیے جن لوگوں کی عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہونی ہے، اس میں جو 6 لوگ ہیں، ان 6 لوگوں میں حیران کن طور پر جی جو علی امین گنڈا پور تو ہیں، یہ ایک بڑی ڈیفرنٹ موو ہے، فردوس شمیم نقوی ہیں، اسامہ حمزہ ہیں، میاں غوث ہیں، فیصل جاوید ہیں اور رانا عاطف ہیں۔ ان 6 لوگوں کے جو نام ہیں یہ اڈیالہ جیل حکام کو یہ فہرست جمع کروائی ہے۔ اب کیا یہ ملاقات ہوگی؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ ملاقات ہو جائے گی۔ اگر یہ ملاقات ہو جاتی ہے تو کچھ بڑا بریک تھرو بھی ایکسپیکٹڈ ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔